जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अभी मैं 3-4 दिन पहले से एक देख रहा हूँ टिकटॉक पे एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुई है और ये बात भी बहुत आगे खबर भी उसको ब्रेक की जा रही है कि शेखपुरा के इलाका में एक बुजुर्ग जिनकी उम्र तकरीबन 70 के राउंड अबाउट होगी, 70 साल, तो उनको किसी ने कान पकड़ाए हुए हैं और वो जनाब आगे से ये तस्वीर लगाकर एडिट है या जैसी भी है, सोशल मीडिया पे जितना झूठ और सच होता है इस पर मैं बात नहीं करूँगा, वो ऑलरेडी आप जानते हैं। तो उससे जोड़ा जा रहा है शेखपुरा पुलिस के साथ कि शेखपुरा पुलिस ने एक 70 साला बुजुर्ग को कान पकड़ाए और उसके साथ ही जनाब अपना उसके जुमा साला बेटे ने फौरन ही 2 पुलिस वालों को कत्ल कर दिया मौका पे। अब जो ये वीडियो ब्रेक कर रहे हैं उनसे मैं पूछता हूँ, पहली बात तो ये है कि शेखपुरा ज़िला में बहुत बड़ा ज़िला है, इंडियन बॉर्डर से लेकर सुखे की आज़माबाद का बाउंड्री तक इसका एरिया है। तो इसके तकरीबन 18 से 20 थाने हैं, ठीक है। इन 18-20 थानों में मुझे मेंशन करके बता दें कमेंट बॉक्स में किस थाने का ये वाक़या है। उसके बाद एक एक थाने की 2-2 3-3 चौकियात हैं, किसी चौकी का बता दें। जितने भी मेन जीटी रोड्स हैं उन पे नाका जात है और लीगल नाका जाता है जो कि बाकायदा ऑर्डर्स पे आईजी साहब या डीपीओ साहब या आरपीओ साहब के ऑर्डर पे लगे हुए हैं। तो डिस्ट्रिक्ट एंट्री भी वहाँ से होती है, बाउंड्री हदबंदी है ज़िला की। तो उसमें से किसी नाका जात पे बता दें कि फलां नाके का ये वाक़या है। अगर किसी के पास जी कहते एफआईआर होगी तो एफआईआर नंबर ही बता दें कि ये इस एफआईआर के तहत जो है उन लड़के को गिरफ्तार किया गया है उन 2 जवानों के कत्ल के जुर्म में। शेखपुरा में ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया। शेखपुरा पुलिस नहायत ही प्रोफेशनल पुलिस है, पढ़े लिखे लोग हैं, इसमें सारे अफसरान हैं और दर्द दिल रखने वाली पुलिस है। ठीक है, कुछ ऐसे चंद गंदे अनासर होते हैं जिनकी वजह से पूरा पूरा ख़ानदान, पूरा पूरा कबीला, पूरी पूरी कौम बदनाम होती है, तो मैं उनको डिफेंड नहीं कर रहा। मैं सिर्फ इस बात की तरदीद कर रहा हूँ कि ये जो सोशल मीडिया पे खबर चल रही है ये शेखपुरा में ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया। फिर इसके बारे में मैंने जब जानना तो जानने में मेरे सुनने में ये आया कि ये वाक़या 2 साल पहले का है। उस पर भी कान नहीं पकड़ाए गए थे, जो कि नौशहरा विरका तहसील है ज़िला गुजरांवाला की। वहाँ पे शेखपुरा रोड पे बच्चर खाना या ज़िबा खाना के पास नाका था, जहाँ पे आजकल वो स्कूल भी है अपना अलाइड पब्लिक स्कूल, ठीक है जी। उस जगह का ये वाक़या है, लेकिन वाक़या कोई कत्ल नहीं हुआ, कोई किसी की तज़हीक नहीं की गई, कोई किसी की बेइज्जती या इस्ते नफ्स को मजरूर नहीं किया गया, ना किसी के साथ कान पकड़ाए गए, ठीक है जी। नाके पे बाप बेटे को रोका गया है, रोकने पे उन्होंने तलब कलामी की कि जी आपने जो है ना हमें रोका क्यों है, या ऐसा कुछ लोग हम जल्दी में थे या फलां फलां। तो इनकी उधर तलखी हुई है, तूतकार हुई है, मज़ाहमत हुई है। कोई अल्लाह माफ़ करे किसी को किसी ने कत्ल नहीं किया, ना किसी को किसी ने जो जलील किया है। तो ये 100 में से 200% झूठी खबर है। जो कहता है कि यह सच्ची है वो कमेंट बॉक्स में मुझे बता दे, तो मैं उसके साथ इसी प्लेटफॉर्म पे अपने डिपार्टमेंट की तरफ से उससे माफ़ी मांगूंगा, ठीक है जी। लेकिन यह सच साबित करनी आया कि पंजाब पुलिस ने उस बुजुर्ग को कान पकड़ाए, उस बुजुर्ग के बेटे ने 2 जवानों को कत्ल किया और वो अब जेल में है या कहाँ है या मफरूर है, इश्तिहारी है, जो भी है। ऐसा कोई वाक़या नहीं पेश आया। ये मोहतरमा की मैंने अभी वीडियो देखी है, ये जी स्ट्रॉन्ग उज़मा साहब हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग मुझे तो लगती हैं। तो इनको खुद मेरे ख्याल से ग्लूकोज की या खुराक की बहुत ज़रूरत है। ये स्क्रीन पे आप इनकी तस्वीर देख सकते हैं, ये अपने स्टूडियो में बैठ के, ना इनके पास कोई सबूत है, ना इनके पास कोई एफआईआर है, ना इनको पता है ये किस थाने, किस चौकी, किस पुलिस की यूनिट का वाक़या है, ना इनके पास कोई वीडियो है ऐसी। एक इन्होंने बस बात पिक की, वायरल हो रही थी, रेटिंग के चक्करों में साहबा इधर आके जनाब बोलना शुरू हो गई हैं कि मैं जी हस्पताल बना रही हूँ, ये मेरा हस्पताल है और ये मैं हूँ, तो ये मेरा यूट्यूब है और मुझे रेटिंग चाहिए, ये बात है। तो मैंने ये ऐसे जी मैंने जनाब अगर
لڑکے نے قتل کیا تھانے میں اس کے پاس اسلحہ کہاں سے آیا؟ بہت سارے سوالات ہیں، کسی سوال کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ جو تھانے میں ہوتا ہے، چاہے وہ چور ڈاکو دہشت گرد کیوں نہ ہو، جب پولیس اسے پکڑتی ہے سب سے پہلے اس کے ویپن کو کیپچر کیا جاتا ہے، اس کا ویپن پولیس اپنے ہینڈ اوور لیتی ہے۔ اس کے بعد اس بندے کے جو بھی چیزیں اس سے برآمد ہوئی ہیں غیر قانونی، وہ جو ہے قبضہ پولیس میں لیا جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ اس کو اگر وہ لیگل ہے، اس کا لائسنس وغیرہ موقع پہ نہیں ہے لیکن بنا ہے، تو بعد میں وہ سپرداری کے طور پہ عدالت کے تھرو سے واپس ملتا ہے، پولیس واپس نہیں کرتی، وہ مال خانے میں جمع ہو جاتا ہے۔ یہ ان لوگوں کو بیوقوف بنائے میڈم عظما، اسٹرانگ عظما سوری، تو جن کو پتہ نہ ہو تو آپ برائے مہربانی یہ پولیس کا پیچھا چھوڑ دیں۔ تو اور بہت سارے ڈپارٹمنٹ ہیں جن کا آپ کو پیچھا کرنے کی ضرورت ہے، جنہوں نے آپ کا پیچھا کیا ہوا ہے، بلکہ آگاہ بھی کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ آگے پیچھے سے وہ نہیں دیکھتے، ان کو پکڑے، پولیس کو چھوڑ دیں، پولیس کو معاف کر دیں، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ اور پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اپنی اصلاح کریں، پھر پولیس پہ تنقید کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ تو پولیس کوئی اسرائیل کی پولیس نہیں ہے، یا کوئی یہ اپنا مریخ سے یا زحل سے نہیں آئی، یا یہ ہم آپ ہی میں سے ہیں، آپ ہمارے ہیں، ہم آپ کے ہیں۔ ہمارا مقصد، ہمیں نفرت لوگوں سے، انسانوں سے نہیں ہے، ہم آپ کی حفاظت کے لیے ہیں۔ ہمیں نفرت جرم سے ہے، ہمارا مقصد آپ کو جرم کرنے سے روکنا ہے، برائی برے راستے پہ جانے سے روکنا ہے، آپ کی اصلاح کرنا ہے، سختی کر کے بھی، قانون کا استعمال کر کے بھی، آپ پہ جو کارروائی بنتی ہے لیگل وہ کارروائی کر کے بھی، اور اس کے بغیر بھی ہم ویسے بھی ذاتی طور پہ بھی آپ کے ساتھ آپ کو بریف کرنا، آپ کی اصلاح کرنا، آپ کو برائی سے روکنا، برے کاموں سے روکنا، یہ پولیس کا فرض ہے، آپ کا تحفظ، آپ کی جان و مال کا، عزت آبرو کا تحفظ، ٹھیک ہے جی۔ تو برائے مہربانی صرف ریٹنگ کے چکروں میں اتنا کسی پہ تنقید ایسی نہ کریں، سنی سنائی بات۔ یہ ویڈیو آپ کے لیے اسٹرانگ عظما صاحبہ اور ان سب لوگوں کے لیے جو ایک سنی سنائی من گڑت اور جھوٹی خبر پہ بس اسے چڑھائے جا رہے ہیں، اپنا اپنا جو ہے نا وہ غصہ اور بغض، وہ حسد، وہ نکالے جا رہے ہیں۔ اگر آپ یہ کہیں کہ پولیس آپ کو فری ہینڈ دے دے اور آپ ریاست میں جو مرضی کریں، یہ تو نہیں ہوگا، نہ پولیس آپ کو فری ہینڈ دے گی، نہ ہمیں گورنمنٹ یہ آرڈر دینا بند کرے گی کہ کسی کو بھی اسٹیٹ کے اندر اسٹیٹ بنانے دے، کیونکہ یہ قوم جو ہے نا پروٹوکول کی بھوکی ہے، یہ قوم جو ہے نا وہ سانس کمتری کا شکار ہے، لکیر کی فقیر ہے۔ ان کو چاہیے، یہ چاہتے ہیں کہ ہم لائن میں نہ لگیں، لائن توڑ کے آگے چلے جائیں تو اسی بڑے بندے بن جائیں گے، تو اور فٹے منہ اس قوم دا لکھ دی لعنت ایسی سوچتے۔ بڑی قومیں ایسے نہیں بنتی، بڑی قومیں بننے کے لیے آپ کے باپ نہیں آپ کو 3 چیزیں بتا گئے تھے، بابا قائد اعظم فرما گئے تھے، ایمان، اتحاد، تنظیم، اور یہ تینوں چیزیں آپ میں ہیں، تو پہلے یہ تینوں چیزیں اڈاپٹ کریں، اس کے بعد کسی اور پہ تنقید کریں کہ وہ ہمارے ساتھ اللیگل کر رہا ہے، غیر قانونی حرکت کر رہا ہے، یا کچھ اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہا ہے۔ پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کریں، پھر اس کے بعد یہ ادارے آپ کے ہیں، یہ خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے۔ یہ جب آپ ایک قوم بنیں گے تو ادارے خود بخود آپ کی عزت بھی کریں گے، آپ کو عزت دیں گے بھی، آپ سے عزت لیں گے بھی۔ تو اگر آپ یہ کہیں کہ ہم نے وربلی، اگر کوئی آفیسر ہمیں کہے کہ ہمیں گائیڈ کرے تو ہم نے اس کی بات نہیں ماننی، اور اوپر سے کہنا جی اسی بدماش ہیں، پروٹوکول بھی کرنا ہے، لینا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، تو پھر جو بدماش ہیں وہی بدماش ہیں۔ اللہ پاک آپ کو، ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔ یہ ویڈیو میری ان لوگوں کے لیے، وہ کائنڈلی اسے ذرا پڑھ لیں اور سن لیں اور اس پہ عمل بھی کریں۔ اللہ حافظ۔